बी के स्टोरी के प्यारे दोस्तों, मैं हूं बिलाल खान और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, काफिर साइंसदानों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का जादुई तख्त ढूंढ लिए। जिससे ही साइंसदानों ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तख्त को हाथ लगाया तो एक ऐसे मौजज़ा रोनमा हुआ कि सब दंग रह गए। आज हम आपसे इसी मौजज़े के बारे में गुफ्तगू करेंगे। आप लोगों से गुजारिश है कि इस कीमती वीडियो को आखिर तक देखिएगा। दोस्तों, ये बात आप बखूबी जानते होंगे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बरगज़ीदा नबी थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। आप अलैहिस्सलाम की फ़िदाइश यरूशलेम में हुई। समझा जाता है कि उन्होंने मुत्तहिदा इसराइल पर 931 क़ब्ल अज़ मसीह से लेकर 970 क़ब्ल अज़ मसीह तक हुकूमत की। इसके बाद मुल्क इसराइल के दो हिस्से यानी शुमाली और जनूबी हो गए। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी बहुत से मोजज़े अता कर रखे थे। आप जानवरों की बुरियाद समझ लेते थे, हवा पर आपका काबू था, आपका तख्त हवा में उड़ा करता था, यानी सुबह और शाम मुख्तलिफ़ सिमतों को एक एक माह का फासला तय कर लिया करते थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सबसे बड़ी खसूसियत ये थी कि आपकी हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही नहीं थी बल्कि जिन्नात भी आप अलैहिस्सलाम के ताबे थे। प्यारे दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक़सा और बैतुल मुक़द्दस की तामीर शुरू की। जिन दूर पहाड़ से पत्थर और समंदर से मोती निकाल कर लाया करते थे, ये इमारतें आज तक मौजूद हैं। इसके अलावा आप अलैहिस्सलाम ने जिन्नों से और भी बहुत से काम लिए। आप अलैहिस्सलाम को न सिर्फ पैगम्बरी अता की गई बल्कि दुनिया के अजीम बादशाहत और इल्म से भी नवाजा गया था। रिवायत में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने रब ताला ने 3 ऑप्शन रखे थे कि वो जिस चीज़ को चाहे अपने लिए पसंद फरमा ले। आप अलैहिस्सलाम के सामने बादशाहत, दौलत और इल्म रखा गया था और आप अलैहिस्सलाम ने इसमें से इल्म को पसंद फरमाया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इंतखाब बारगाह खुदावंदी में मकबूल ठहरा और आप अलैहिस्सलाम को बाकी 2 चीज़ें यानी बादशाहत और दौलत इल्म के इंतखाब पर दे दिए गए। आप अलैहिस्सलाम की हुकूमत न सिर्फ ज़मीन, जमादात, नबातात, हैवानात पर थी बल्कि जिन व इंस भी आपके ताबे थे, जबकि हवा भी आपके हुक्म के ज़रिए चला करती थी। आप अलैहिस्सलाम का एक अज़ीमुश्शान तख्त था जिस पर बैठकर आप अलैहिस्सलाम हवा की दोष पर दुनिया भर में जहाँ चाहते आते जाते और सफ़र किया करते थे। नाज़रीन ग्रामी, ये तख्त तारीख़ में तख्त सुलेमान के नाम से मशहूर है, जबकि इस तख्त को तख्त ताऊस भी कहा जाता है। साल 2006 में ये खबर सामने आई थी कि अंग्रेज़ साइंसदानों ने तख्त सुलेमान को ढूंढ लिया है और इस तख्त को हाथ लगाते ही एक ऐसा मौजज़ा रूनमा हुआ कि अंग्रेज़ खौफज़दा हो गए। हुआ कुछ यूँ कि अंग्रेज़ साइंसदानों को रिसर्च के दौरान मिस्र के एक दूर अफ्तादा इलाके से कुर्सी नुमा शे मिली, जिससे उन्होंने तख्त सुलेमान का नाम दिया और कहा कि ये वही तख्त है जिसे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस्तेमाल किया करते थे। तजुर्बात की गरज से इस तख्त को बरतानिया की सबसे बड़ी लेबॉर्ट्री में लाया गया और जब साइंसदानों ने इसकी बनावट को समझने के लिए इस तख्त को आरे से काटना चाहा तो ये तख्त अचानक से गायब हो गया, जिस पर साइंसदान खौफज़दा हो गए और इस वाक़े के बाद ये बात मशहूर हो गई कि ये तख्त वही तख्त है जिस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सफ़र किया करते थे। ताहम बाद अज़ां ये तख्त ब्रिटिश म्यूज़ियम से बरामद हुआ और आज भी वही मौजूद है। इस वाक़े के बाद साइंसदानों ने तख्त सुलेमान पर मज़ीद तजर्बात करने की कोशिश नहीं की। अब ये वाक़या कितना सच्चा है और कितना झूठा, इस बारे में वसूख से कुछ भी नहीं कहा जा सकता, लेकिन उलमा इस्लाम का कहना है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त हवादिस ज़माना की बाइस मतरूक और फिर ख़त्म हो चुका है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी नहायत जलील क़द्र पैगम्बर है और आपको भी अल्लाह ताला ने बादशाहत अता फरमाई थी और आपका भी एक नहायत क़ीमती तख्त था जिससे आप अलैहिस्सलाम ने ताऊस का नाम दिया था और यही तख्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मिला था। प्यारे साथियों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में यमन के इलाक़े पर मलका सबा की हुकूमत थी। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था जिसमें तमाम जिन व इंस
چرند پرند اپنے اپنے جگہوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ دیکھا کہ ہدہد غیر حاضر ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہدہد نظر نہیں آ رہا، اگر اس نے اس غیر حاضری کی معقول وجہ بیان نہیں کی تو اس سے سخت سزا دی جائے گی۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ ہدہد بھی حاضر ہو گیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دریافت کرنے پر ہدہد نے بتایا کہ میں اڑتا ہوا یمن کے ملک جا پہنچا ہوا تھا، جہاں کی حکومت ایک عورت کے ہاتھ میں ہے۔ خدا نے اسے سب کچھ دے رکھا ہے، اس کا تخت بہت ہی قیمتی اور شاندار ہے، لیکن شیطان نے اس کو گمراہ کر رکھا ہے۔ وہ خدا واحد کی بجائے آفتاب کی پرستش کرتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا تو میرا خط اس کے پاس لے جا، تیرے جھوٹ اور سچ کا امتحان ابھی ہو جائے گا۔ چنانچہ ہدہد حضرت سلیمان علیہ السلام کا خط لے کے ملکہ کے پاس پہنچا اور خط اس کے آگے ڈال دیا۔ خط پڑھ کر ملکہ نے سفر کی تیاری کی تاکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو سکے۔ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو ملکہ کی روانگی کا علم ہوا تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دربار والوں میں کوئی ایسا ہے جو ملکہ کا تخت یہاں لے آئے۔ ایک جن نے کہا کہ آپ کے دربار برخاست ہونے تک میں تخت لا سکتا ہوں اور میں امین بھی ہوں۔ آپ کے وزیر نے کہا کہ میں آنکھ چپکنے تک اس کا تخت پیش کر سکتا ہوں۔ تو اس وزیر نے اس میں اعظم پڑھا تو ملکہ کا تخت حاضر ہو گیا، اور جو ہی حضرت سلیمان علیہ السلام نے مڑ کر دیکھا تو ملکہ کا تخت وہاں پر حاضر تھا۔ اس پر حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور فرمایا کہ خدا کا یہ فضل میرے آزمائش کے لیے ہے، تاکہ وہ دیکھے کہ اس حالت میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں یا نہیں۔ جب ملکہ دربار میں پہنچا تو اس سے وہی تخت دکھایا گیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے دین حق قبول کرنے کی دعوت دی۔ ملکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جاہ و جلال اور تخت کو دیکھ کر ایمان لے آئے۔ ناظرین گرامی، روایات اور کتب میں آتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ آپ کو ایسی حکومت عطا کی جائے جو کسی اور کو نہ ملی ہو اور نہ آئندہ ملے۔ آپ علیہ السلام کی لشکر میں کم و بیش سارے قابل ذکر مخلوق شامل ہوا کرتی تھی۔ ایک بار آپ علیہ السلام کسی جہادی مہم کے لیے روانہ ہوئے تو اس عظیم الشان لشکر کو دیکھ کر ایک چونٹی نے کہا کہ چونٹیوں اپنی بلوں میں گھس جاؤ، کہیں سلیمان اور اس کا لشکر لاعلمی میں تمہیں کچل نہ ڈالے۔ آپ علیہ السلام نے چونٹی کی بات سن اور سمجھ لی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا آپ پر بہت بڑا احسان تھا کہ اس نے آپ کو ایک جانب نبوت کے بلند مقام پر سرفراز کیا تھا، جو دنیا اور آخرت کا سب سے اونچا مقام تھا۔ دوسری طرف آپ علیہ السلام کو ایسی حکومت عطا کی تھی جس کی کوئی مثال بنی آدم میں نہیں ملتی۔ تیسری طرف آپ کو تمام مخلوقات کی باتیں سننے اور سمجھنے کی صلاحیت بخشی گئی تھی۔ یہ بہت بڑی نعمتیں تھیں اور ان کو یاد کر کے حضرت سلیمان علیہ السلام اکثر اوقات یہ دعا کرتی تھی کہ اے میرے رب، مجھے توفیق دے کہ میں آپ کے ان احسانات کا شکر ادا کرتا رہوں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیے ہیں، اور ایسے عمل صالح کروں جو تجھے پسند آئیں، اور اپنی رحمت سے مجھے اپنے صالح بندگان میں شامل کر۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے جامع اور عظیم دعا ہے۔ بی کے سٹوریز کی معزز دوستوں، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔